अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद अली हमज़ा और मैं अपने हर वीडियो में ये बात बारहा कहता हूं कि पाकिस्तान में होने वाले जितने मामलात हैं, जितने प्रोपेगेंडास पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हो रहे हैं या सियासी कुव्वतें जो हैं वो पाकिस्तान के रियासत के ख़िलाफ़ बोल रही हैं, इसके पीछे बैनुल-अक़वामी कुव्वतें होती हैं। सो हमें बैनुल-अक़वामी तनाज़ुर में पाकिस्तान की सियासत और मामलात को देखना चाहिए। हम देख रहे हैं कि कुछ अरसा से पाकिस्तान में मौजूद कुछ लोग जो अपने आप को इतना ताकतवर समझते हैं कि वो पाकिस्तानी रियासत के ख़िलाफ़ कुछ भी कह सकते हैं, उसके ख़िलाफ़ जा सकते हैं और वो समझते हैं उनको कोई पकड़ नहीं सकता क्योंकि उनके साईं पीछे कोई और हैं। यस, आई एम टॉकिंग अबाउट PDM और PDM में मौजूद कई पार्टीज़ जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात करती हैं। बेशक वो ये कहें कि हम चंद अफराद के ख़िलाफ़ बात करते हैं, लेकिन दर हकीकत वो चंद अफराद इस वक्त रियासत को रिप्रेजेंट करते हैं। सो उन अफराद के ख़िलाफ़ बात का मतलब है आप रियासत के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं। यकीनन ये मेरी बात सुन के जो PDM में मौजूद पार्टीज़ हैं उनके चाहने वालों को अच्छी नहीं लगेगी, वो शायद मुझे बुरा भला कहें, लेकिन मैं उनसे कहूँगा जज्बाती होकर मत सोचिए, पाकिस्तानी होके सोचिए। किसी पार्टी का होके मत सोचिए, पाकिस्तानी होके सोचिए। आप समझिए कि ये कहानी क्या है और इस कहानी को आज समझाने के लिए कि रूस की मिसाल सामने रखूँगा। अब रूस की मिसाल जो है वो मैं आपको एक कहानी की सूरत में बताऊंगा। अफसाना नहीं है हकीकत, लेकिन क्योंकि बीच में बहुत से मामलात होते हैं, लेकिन मैं आपको इसको कट शॉर्ट मुख्तसर करके एक कहानी सुनाऊंगा और उस कहानी को बाद में मैं जोड़ूंगा पाकिस्तान में होने वाले इन मामलात के साथ जो हो रहे हैं। जो आज का मौजूदा रूस जो है ये किसी वक्त में सोवियत यूनियन था। सोवियत यूनियन जो था वो यकीनन सोशलिस्ट एक मुल्क था जो कि ज़ार की हुकूमत गिरा के लेनिन आए, लेनिन के बाद स्टालिन आए और फिर बहुत से और लोग आए। सोवियत यूनियन 1950 तक तरक्की करता रहा मुआशी तौर पे और उसकी वजह ज़राअत थी। लेकिन जब सोवियत यूनियन मुआशी तौर पे ज़राअत की बुनियाद पे तरक्की कर रहा था और हर चीज़ हुकूमत के कंट्रोल में थी, तो दूसरी तरफ मगरिब में ओपन मार्केट का एक कॉन्सेप्ट आ चुका था। कैपिटलिस्टिक जो स्ट्रक्चर था वो खड़ा हो चुका था और लोगों को ये इजाज़त दी गई थी कि वो खुद अमीर हो सकते हैं, यानी हुकूमत काबिज़ नहीं होगी, लोग खुद मालिक होंगे अपनी चीज़ों के। ये स्ट्रक्चर था। ऊपर से इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद मैस प्रोडक्शन हो रही थी। सो रूस इस मामले में पीछे चला गया और पीछे जाने का मतलब है कि इकोनॉमिक तौर पे, मुआशी तौर पे कमज़ोर होने लग गया। सो 1950 से 1980 तक रूस बुरी तरह मुआशी तौर पे कमज़ोर हो चुका था और इसी दौरान जब मुआशी कमज़ोरी हो रही थी, हर चीज़ हुकूमती कंट्रोल में थी, जो वहाँ पे जो ब्यूरोक्रेसी थी, सिविल ब्यूरोक्रेसी, उसमें करप्शन इंतहा को जा चुकी थी। तो 1980 की दिहाई में रियासत सोवियत यूनियन ने ये सोचा कि यार ये तो नहीं हो सकता, इस तरह तो सब कुछ तबाह हो जाएगा, तो व्हाट शुड वी डू। तो वहां पे एक शख्सियत सामने आई, उनका नाम है गोर्बाचोव। गोर्बाचोव ने ये कहा कि लेट्स गो फॉर ओपन मार्केट सोशलिस्टिक सोसाइटी। ये वो शक्ल है जो आज चीन में मौजूद है कि सोशलिज्म भी रहे और आप ओपन मार्केट की तरफ जाके लोगों को, यानी अपने लोगों को इजाज़त दें कि वो बिजनेसेस करें। गोर्बाचोव इसके ऊपर एक नया न्यू स्ट्रक्चर का, पेट्रोय का एक एग्रीमेंट भी लेके आए, एक आइडिया भी लेके आए। वो अलग बात है कि उसकी कामयाबी हमें नज़र नहीं आती, लेकिन 1980 से लेकर 1990 के दौरान ये सारी डेवलपमेंट हुई कि सोवियत यूनियन ओपन मार्केट की तरफ आया और उसने कहा कि अब हमने अपने बिजनेसमैन लेके आने हैं जो बिजनेस को चलाएंगे और वेस्ट के सामने खड़े होंगे और बिजनेस स्ट्रक्चर को खड़ा करेंगे ताकि जो कमज़ोरी रह गई है सोवियत यूनियन में और इकोनॉमिक कोलैप्स की वजह है उसको कवर किया जा सके। लेकिन व्हाट हैपेंड इज कि जब ये फैसला 1980 में किया गया तो उस वक्त जब ढूंढा गया कि भाई प्राइवेट बिजनेस करेगा कौन। आप समझते हैं ना कि सरकार के पैसे में एज अ सरकारी मुलाजिम इस्तेमाल अरबों रुपया करूं, ये एक और खेल है। लेकिन अगर मेरे ज़ाती पैसे हो और मैंने एज अ बिजनेसमैन एक एंटरप्राइज चलानी है, यानी प्राइवेट वेंचर शुरू करना है, तो प्राइवेट वेंचर चलाना और सरकार के पैसे खर्च करके किसी बिजनेस को चलाना आर टू डिफरेंट बॉल गेम्स। प्राइवेट वेंचर इज़ नॉट एन ईजी गेम। और उस वक्त सोवियत यूनियन में जब 1980 में ये लहर आई तो हमें कोई बंदा नहीं मिल रहा था कि जी जो प्राइवेट बिजनेस कर सके। जो सरकार में बैठे लोग थे वो उस निज़ाम के आदी नहीं थे और प्राइवेट बिजनेस क्योंकि लोगों को करने दिया नहीं गया था पिछले 50-60 साल, इस वजह से लोगों को ये समझ बूझ नहीं थी कि कैसे बिजनेस किया जाता है। अल्टीमेटली क्या हुआ कि इंटेलिजेंस से रुजू किया गया, यानी कि सोवियत यूनियन ने अपनी इंटेलिजेंस से रुजू किया और कहा कि बताओ हम क्या करें, ऐसे कोई लोग हमें ढूंढ दोगे। तो उन्होंने कहा नो प्रॉब्लम, हमारे पास ऐसे लोगों की लिस्ट है जो सोवियत यूनियन के दौर में स्मगलिंग करते रहे, फ्रॉड करते रहे और अपने प्राइवेट कुछ बिजनेसेस चलाते रहे, इनडायरेक्टली इलीगली फाइनेंशियल स्पेकुलेशंस करते रहे। तो वो लोग जो हैं उनको समझ बूझ है बिजनेस की।
ان لوگوں میں ایک پرابلم تھا کہ وہ لالچی لوگ تھے، لیکن انٹیلیجنس نے یہی کہا تھا کہ کیونکہ لالچی ہیں تو اس لیے ہمارے کنٹرول میں رہیں گے۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جو رشیا کے اندر اوپن مارکیٹ بزنس اور پرائیویٹ وینچر کو کھڑا کر کے دے سکتے ہیں۔ اوکے جی، اسی طرح چند لوگوں کو روس میں چن لیا گیا۔ یہ لوگ کون تھے فراڈیے، لیکن ان کو پرائیویٹ بزنس چلانے کی سمجھ بوجھ تھی۔ خیر، اس دوران سوویت یونین کلیپس ہو گیا، رشیا کنورٹ ہو گیا، اور اسی دوران یلسن جو ہیں وہ آئے اور انہوں نے ایک سکیم دی، اور وہ واؤچر پرائیویٹائزیشن کی سکیم تھی۔ اس سکیم کے تحت وہ جو چنے ہوئے لوگ تھے ان کے اوپر انویسٹ کیا گیا، یعنی ان کی کمپنیز کو وہ بزنسز دیے گئے، اور وہ چند لوگ چند سالوں میں ککھ پتی سے لکھ پتی نہیں ہوئے بلکہ ککھ پتی سے ارب پتی ہو گئے۔ اس میں گسنسکی ایک نام ہے، اور دیر آر پلینٹی آف نیم۔ میں ایک الگ ویڈیو بناؤں گا ان افراد کے بارے میں کہ وہ لوگ کون تھے اور ان کا بزنس کیسے جو ہے اسٹیبلش ہوا اور وہ ارب پتی بن گئے۔ خیر، جب وہ ارب پتی بن گئے تو یقیناً روس میں پرائیویٹ بزنس جو ہے وہ بوم کر گیا۔ پرائیویٹ بزنس کی وجہ سے پرائیویٹ انڈسٹری بوم کر گئی، لیکن یہ تمام ان لوگوں کے سپرد کیا گیا جو پکڈ لوگ تھے۔ اچھا، یہ لوگ جو تھے انہی کے ہاتھ میں جہاں انڈسٹری آئی وہاں پہ میڈیا بھی آ گیا۔ تو رشیا کا این ٹی وی پلس، رشیا کے اخبار، رشیا کا ریڈیو، ایکو آف ماسکو، رشیا میں جو ہم یہ آر ٹی وی سنتے ہیں، یہ سب ایکچولی انہی لوگوں نے شروع کیا، تو وہ میڈیا کے مالکان ہو گئے۔ سو ادھر میڈیا کا اختیار، ادھر پیسہ اربوں کی شکل میں، تو ان لوگوں نے کیا کیا، اپنے تعلقات بنانے شروع کر دیے۔ مثال کے طور پہ جوئش کانگریس کے ساتھ تعلقات کچھ لوگوں نے بنانے شروع کر دیے، کچھ نے ویسٹ کے ساتھ تعلقات بنانے شروع کر دیے، اور الٹیمیٹلی وائی ڈڈ دے آل ڈو دس؟ کیونکہ انہیں پتا تھا کہ ہمارے اوپر جو لوگ بیٹھے ہیں، جو ایکچولی اسٹیٹ ہے، وہ ہم نے گرانی ہے اور اپنی مرضی کے پولیٹیشینز لے کے آنے ہیں۔ سو وٹ ہیپنڈ از کہ یہ لوگ موجودہ رشیا، موجودہ پریزیڈنٹ پیوتن جب 2000 میں آئے تو اس وقت یہ تمام لوگ، تمام سے مراد میجارٹی جو تھے وہ پیوتن کے خلاف تھے۔ اوکے، ریاست نے وہاں فیصلہ کیا، انہوں نے کہا کہ یار یہ گیم نہیں ہوگی کہ آپ کو ہم نے بنایا اور آپ ہمارے ہی خلاف کھڑے ہو جائیں گے۔ تو روس نے اور پریزیڈنٹ پیوتن نے ایک سخت فیصلہ لیا، انہوں نے کہا کہ نہیں، لیٹس کیچ دیم۔ آپ کو پتا ہونا چاہیے سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ ہے کہ بیہائنڈ ایوری گریٹ فارچون دیر از اے کرائم۔ سو ان تمام لوگوں نے بہت سے کرمنل کام کیے تھے، بہت سی لیگیلٹیز کی تھیں، ریاست نے اسے پس پش ڈالا تھا کچھ وجوہات کی بنا پہ، لیکن الٹیمیٹلی وہ کمزوریاں اور وہ جو انہوں نے پیچز، ڈرٹی پیچز چھوڑے تھے، وہی ان کے گلے کا پھندا بنے، اور آخر کار بہت سے جو بت تھے اپنے آپ کو جو سمجھتے تھے کہ اب ہم کنگ میکر ہیں اور ہم روس کو اپنی مرضی سے چلائیں گے، ان کو قانونی طور پہ جو ہے وہ ختم کر دیا گیا۔ اور اس کی یہ وجہ نہیں تھی کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی، انہوں نے زیادتی کی نمبر 1 کہ ان کو جو بڑھنے پھولنے کے مواقع دیے گئے تو وہ بھول گئے کہ انہوں نے موقع دیے تھے۔ دوسری بات، انہیں اس لیے اسٹیبلش کیا گیا تھا تاکہ رشیا ایز اے اسٹیٹ اسٹیبلش ہو، مستحکم ہو۔ جب وہ اسی ملک کے جس نے انہیں بنایا اسی کے استحکام کے خلاف ہو گئے تو فیصلہ ریاست نے کیا کہ لیٹس کک دیم آف۔ پاکستان میں اسی کہانی کو ڈھونڈیے آپ، کچھ لوگ چند سالوں میں ارب پتی ہو گئے، وہ چاہے مرضی یہ کہیں کہ ان کے باپ دادا نے بڑا کچھ کیا، بٹ دا فیکٹ از کہ چند سالوں میں ہمیں کئی چہرے پاکستان میں نظر آتے ہیں جو ارب پتی ہو گئے۔ سو اگر آپ ارب پتی ہو گئے ہیں اٹس اوکے، لیکن آپ کو ارب پتی کیا گیا ہے ریاست کو مستحکم رکھنے کے لیے، نہ کہ ریاست کا استحکام خراب کرنے کے لیے۔ سو آپ لوگ، میری عوام جو محبت کرتی ہے ایسے لوگوں سے جو ایک دم ارب پتی ہو گئے، اس کہانی کو ذہن میں رکھیے۔ سو اس کہانی کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان کی ریاست کے خلاف اگر کوئی بولے تو سمجھ جائیے کہ وہ بک چکا ہے، اور بکے ہوئے کے اوپر یقین نہیں کرتے۔ یہ کہانی روس کے اندر ہوئی ہے اور یہ پاکستان میں ہو رہی ہے، اور پاکستان کو اب پیوتن ہی چاہیے۔ سو عمران خان پیوتن سے سیکھ سکتے ہیں یا پیوتن عمران خان کو گائیڈ کر سکتے ہیں، اینڈ تھنگس کین گو ویری ویل، اینڈ آئی ایم شیور اٹس گوئنگ ٹو ہیپن۔ ایویں ہی پھندا نہیں ڈالا، ایسے ہی کرپشن کے کیسز نہیں آئے، یہ ڈرامے بازی نہیں ہو رہی، یہ واقعی ان لوگوں کو جو اب ریاست کے خلاف ہو چکے ہیں، پاکستان کے استحکام کے خلاف ہو چکے ہیں، ان کو اب نتھ ڈالی جا رہی ہے، اور اس کا نتیجہ جلد ہی آپ کے سامنے آئے گا۔ اگر آپ کو میرا ویڈیو پسند آیا تو سبسکرائب بٹن کلک کرنا مت بھولیے گا۔ اگلے ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔